अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं 8 न्यूज़ और मैं हूं हारून कुरैशी। और आज हम आए थे आज़ाद कश्मीर गांव में, तो सोचा उसके साथ साथ आपको भी सैर करवा दें। तो हमारे साथ मौजूद हैं आमर अजीज़ खोकर साहब, और इस इलाके के बारे में ये जानते हैं और इनसे आज हम बात करेंगे। इस इलाके का तारुफ भी ये करवाएंगे कि कौन सी जगह क्या नाम है उसका, और वहाँ पे जाने के लिए कौन सा टाइम सूटेबल है, वहाँ पे जाने के लिए कौन सा वहाँ पे आपको कपड़े किस तरह के चाहिए होते हैं, क्योंकि आजकल टूरिज़म का यहाँ पे काफ़ी अच्छा एक रश है। तो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले आप सबको खुशामदीद और ईद मुबारक। और ये हमारे आज़ाद कश्मीर का ज़िला वैली फारूक कोटा का तहसील खुर्शीदाबाद, और ये हमारा आबाई इलाका हिल्ला है, और जहाँ हम खड़े हैं ये द्रमन इसको कहते हैं। अच्छा, ये बताएं, जिस मशक्क़त और जिस तकलीफ़ से बंदा नीचे से यहाँ तक पहुँचता है, ये तकलीफ़ कब दूर होगी? ये इंशाल्लाह इसका तकरीबन 1.5 किलोमीटर की इस बार बजट में रख दी जाएगी, जो एमएलए फंड के उससे तकरीबन हमारे कोई 2-2.5 करोड़ रुपए का वो बजट है। अच्छा। उसमें इंशाल्लाह ये रोड दुरुस्त होगी। एक्चुअली ये डिफेंस रोड है जो बेडोरी टॉप और दूसरे इलाकों के लिए बनाई गई थी आर्मी की तरफ से, मगर ये कुछ खस्ता हाल होगी या कुछ आज तक तो पुख्ता है। इंशाल्लाह रोड ठीक हो जाएगा। इस बार हमने रखा हुआ है इसका, ये पुख्ता हो जाएगा। पिछली बार चूँकि हम अपोजिशन में चले गए थे और फिर ये 5 साल रह गए, नहीं बन पाई, तो अच्छा, इंशाल्लाह ये नीचे ये एक बिल्डिंग नज़र आ रही है जो ज़ेरे तामीर है, कंस्ट्रक्शन अभी इसकी रुकी हुई है, तो ये क्या बन रहा है? और काफ़ी अरसे से हम देख रहे हैं कि ये ऐसे ही है। ये एक्चुअली प्राइमरी स्कूल है, और ये बिल्डिंग बनी थी जब तो कुछ काम हुआ था। उसके बाद जो पीटीआई की आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट है, तो उसने इसके पैसे नहीं रखे। बाद में नेस्पाक वालों के अंडर है ये, उन्होंने पता किया, लेकिन इस बार ये स्कीम में इनका पैसा शामिल है। इंशाल्लाह अब काम शुरू होगा इसका। अच्छा, थोड़ा सा अब क्योंकि टूरिज़म का अब आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पे हमने देखा आते हुए भी कि रश शुरू हो चुका है, लोग काफ़ी तादाद में यहाँ पे आ रहे हैं, तो थोड़ा सा इलाके के बारे में भी लोगों को बताएं कि इलाकों के नाम और यहाँ पे कौन सा टाइम सूटेबल है आने के लिए। और एक चीज़ तो ये है, वो हमें भी पता चल गया आज के जून जुलाई के महीने में यहाँ पे पहुँच के जैकेट की शदीद कमी महसूस हुई है, और हम जैकेट पहनी है यहाँ पे आके हमने, तो अभी भी हम देख रहे हैं कि ये दिन से धुंध ऐसे है। तो ज़रा इलाकों के बारे में भी बताएं, और दूसरा लोगों को टाइम के बारे में बताएं कि अगर वो इस इलाके में आते हैं तो उनको कौन सा टाइम सूटेबल रहेगा। ड्रेसिंग के एतबार से यहाँ तो आपको हर वक्त आपके पास स्वेटर जैकेट होनी चाहिए, चूँकि ये जो हिल्ला वैली है ये पीर पंजाल की बिल्कुल दामन में है, और इसका कोई पता नहीं होता। इस वक्त धुंध छाई हुई है इस तरफ में, तो कोई पता नहीं होता इसका कि किस वक्त बारिश हो जाती है। यहाँ कोई भी ऐसा सीज़न नहीं है जिसमें मौसम ख़राब हो जाए और आपको स्वेटर की ज़रूरत ना पड़े। स्वेटर का होना बहुत ज़रूरी है यहाँ पे। ये हिल्ला वैली है, ये तकरीबन पूरे यूनियन कौंसिल 7 गाँव हैं। इसके साथ एशिया का एक बड़ा खूबसूरत टूरिस्ट प्लेस जो अकोबट कश्मीर में आता है, गुलमर्ग, वो बिल्कुल इससे 12 किलोमीटर दूर। ये पीछे नंद गली अगर आप चले जाएँ, ये बहुत खूबसूरत एरिया है जो उड़ी सेक्टर को मिलाता है। बेडोरी टॉप जो 12,929 फुट बुलंदी है तकरीबन, आई थिंक। तो इसी तरह सामने मलियाड़ी रॉक ऊपर है जो पिछले अरसे में बड़ा फेमस हुआ था। मैंने उसकी वायरल की थी फ़ोटो, उस पर किया हुआ था। अच्छा, बिल्कुल। अगर ये मेरा कैमरामैन वहाँ पे लगा रहे हैं, थोड़ा सा अगर आप इसको जूम करें, तो ये जो जहाँ पे ये बादल नज़र आ रही है, आई थिंक इसके साथ ही है। जी, जहाँ पर ये बादलों की 2 लाइनें नज़र आ रही हैं, इनके बिल्कुल साथ इस पहाड़ी के बिल्कुल ऊपर है, रिज के ऊपर है, यहाँ से सीधा आगे निकला हुआ है राग। यहाँ से तकरीबन ये मेरा घर है सामने, इससे 45 मिनट यहाँ के लग जाते हैं। तो यहाँ से ऊपर ये दरख्त है, ये इस तरफ जो ये वाला दरख्त, ये भी बड़ा कदीमी दरख्त है, कई 100 साल इसकी उम्र होती है। मन्नू हम अपनी ज़ुबान में इसको कहते हैं, पता नहीं फॉरेस्ट में इसको क्या कहा जाता है, लेकिन ये बड़ा ही खूबसूरत है। इस तरह के ये 2-3 होते थे, अब ये 1-2 ही बचे हैं। तो साथ में हिल्ला वैली जो है, ये इधर साथ के, ये इस पहाड़ी के उधर जाएँ तो पूरे प्लेन गाँव हैं तकरीबन। वैली में वाहिद ये ऐसा इलाका है जिसके बिल्कुल सीधे गाँव हैं। ऐसे ही हिल्ला बाला है उधर। तो ये गुलमर्ग की पट्टी है। इसकी एक और खूबी ये है कि इस तरफ अगर आप जाएँ तो आपको उड़ी सेक्टर लगता है, इधर जाएँ तो आपको बारामूला सेक्टर लगता है। हमारे बिल्कुल सामने जो है ये पुंछ सेक्टर है। अच्छा, यहाँ पे आप ख़ुद भी ट्रैवलिंग का काफ़ी शौक़ रखते हैं, और अभी हर गुज़रता दिन यहाँ पे जो टूरिस्ट आ रहे हैं उनमें इजाफा हो रहा है, तो आपका इंटरेक्शन ज़ाहिर है, मुलाकात होती होगी जो टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं, तो कैसा रहा फैमिलीज़ के साथ या जो लोग आते हैं वहाँ पे? बिल्कुल, एक्चुअली जो टूरिस्ट है उसकी इस वक्त की जो डिमांड है वो ठंडा इलाका, पुरसकून जगह, घने जंगलात, वसी चरागाहें, ये उनकी ज़रूरत है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ मौजूद हैं, और जो भी आता है खुश होता है। यहाँ खूबसूरत वाटरफॉल है, तो जब कोई भी बंदा, हम यहाँ के मकामी हैं, हम बड़े अट्रैक्ट होते हैं मतलब वाटरफॉल से। जो बाहर का बंदा आता है उसको तो वो वैसे ही उसके लिए जन्नत है। अच्छा, यहाँ पे दूसरा, हमने अभी आते हुए भी हमारी लोगों से मुलाकात हुई, तो यहाँ पे लोगों की जो हॉस्पिटैलिटी है, जो मेहमान नवाजी है लोगों की, और लोगों का जो रवैया है,
اس سے بھی خاصے متاثر ہو کے جاتے ہیں کہ لوگ ہمیں یہاں تک کہتے ہیں کہ اگر ہمارے آپ کے پاس کوئی رہنے کے لیے جگہ نہیں تو آپ ہمارے گھروں میں آگے رہ سکتے ہیں. دیکھیے یہ تو ہمارے پورے کشمیر کی ایک بہترین اس کے بڑی مثال کیا ہو کہ جاگراں کنڈل شاہی میں پل گرا تھا تو پکوڑے بیچنے والے ایک بچے نے چھلانگ لگا کے کئی لاشیں نکالی اور پھر خود بہہ گیا تھا نالے میں. تو کشمیری یہ کھانا یہ چیزیں بہت نارمل چیزیں ہیں, یہ مہمان نوازی ہمیں ہماری نسلوں سے چلی آ رہی ہیں. تو باقی یہاں کے جو ماحول ہے اس اعتبار سے ہم نے بھی یہاں ایک لوکل ہلاں یوتھ فورم کے نوجوانوں کو متحرک کیا ہوا ہے. میں خود بھی بلکہ کافی چیک اینڈ بیلنس رکھتا ہوں کہ کہیں کسی ٹورسٹ کے ساتھ پرابلم نہ ہو, چونکہ اس ایریے میں ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے میرا بڑا کردار ہے. تو یہاں کے نوجوان بات سنتے بھی ہیں الحمدللہ. اچھا دوسرا یہ بتائیں کہ کوئی بھی جب چیز پروموٹ کی جاتی ہے اس کے لیے کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشنز بنائی جاتی ہیں انتظامیہ کے ساتھ مل کر, کچھ حدود مقرر کی جاتی ہیں کہ ہم نے ان چیزوں کو فالو کرنا ہے جو ٹورسٹ ہوتے ہیں. تو آپ لوگوں نے یہاں پہ جو ٹورسٹ آ رہے ہیں ان کے لیے کوئی قوانین, کوئی ایسی ٹرم اینڈ کنڈیشن بنائی ہے کہ وہ ان چیزوں کو فالو کریں گے؟ نہیں, ہم نے کچھ بھی نہیں. یہاں چونکہ ٹورسٹ آ رہا ہے ہم نے یہ صرف کیا کہ جب کوئی ٹورسٹ جس علاقے میں فیملیز ہوتی ہیں اس وقت ہمارے لوکل نوجوانوں کی جو گیدرنگ ہوتی ہے وہ اوائڈ کرتے ہیں ان علاقوں سے تاکہ فیملی ڈسٹرب نہ ہو, ان کی چونکہ پرائیویسیز ہوتی ہیں. تو بہرحال یہاں پہ تھوڑا لائن آف کنٹرول ایریا ایک دو جگہوں سے چیکنگ کر کے یہ ایک بڑی پرابلم ہے یہاں کے, ان کو ایک دو جگہوں سے چیک کروا کے نا. اس والا سے بھی ہماری اداروں کے جو بڑے ادارے ہیں تو ان سے بات ہوئی ہے کہ ان کو جو ٹورسٹ ہے ان کو کم از کم اتنا تنگ نہ کیا جائے, وہ آسانی سے یہاں آ سکیں. کھانے پینے کے لیے ہوٹلنگ کا تھوڑا ایشو ہے ابھی, لیکن پھر بھی لوگوں کے گھر اویل ہیں. تو ہم خود میرے گھر ہے یہ سامنے, اس میں ڈھیر سارے کمرے بنے ہوئے ہیں. تو بہت سارے لوگ ایسے آتے رہے ہیں اور سندھ, پنجاب, بلوچستان, خیبر پختونخوا ہر جگہ سے لوگ آ کے یہاں پہ فری رہتے ہیں میرے گھر میں. اور میں نے کھلا لوگوں کو کہا ہوا ہے کہ جب کوئی آ کے یہاں رہنا چاہے اس کو کھانا پینا یہ ساری چیزیں فری ہوں گی انشاءاللہ. اچھا دوسرا آخر میں یہ چیز بتائیں کہ یہ بڑا ایک یہ جھاڑیوں میں جو ایک یہ سنبل جسے کہتے ہیں, ہاں جی جی تو یہ ہم صبح دکھائیں گے بھی کیونکہ ابھی تو شام بھی ہو چکی ہے اور ابھی اس طریقے سے کور بھی نہیں ہو سکے گا. اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں کہ یہ بیسک کیا چیز ہوتی ہے, اور دوسرا اس کی جو جڑ ہے اس کے بارے میں بھی ہم نے اکثر سنا ہے کہ یہ شوگر پیشنٹ کے لیے اس کے کہوے کا کوئی جی طریقہ علاج ہے اس میں. جی اس میں دو قسم کی ہوتی ہیں. ایک کا جو ہے اس کی وہ جو جڑیں ہوتی ہیں نا ان کو کہوا بنا کے پلایا جا سکتا ہے اور شوگر کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. لیکن اس کی جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہ ہے کہ یہ قدرتی طور پہ یہاں ہوتا ہے اور اس کو بس یہ اس کا کوئی ایک آدھ مہینہ ہوتا ہے سیزن. یہ جو آپ اگر دیسی مہینوں کی بات کی جائے تو ساون جو ہوتا ہے نا اس عرصے میں ہوتے ہیں اور یہ جلدی ختم ہو جاتے ہیں. بہرحال کوے شوے پرندے ان کی بڑی موجیں لگی ہوتی ہیں. قدرت نے ان کے لیے بھی یہاں یہ اس کو ہم بھی کھا سکتے ہیں, مگر یہ ہے کہ کوے چڑیاں ان کے لیے بھی جیسے ہمارے لیے سیب وغیرہ دوسری چیزیں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز پیدا کی ہوئی. تو یہاں پہ فروٹ میں کیا کیا ہوتا ہے؟ فروٹ میں سیب ہوتا ہے, میرے گھر کے ساتھ ہے, اس پہ بھی آپ ویڈیو بنا لینا دیکھ لینا, بہت اچھا سیب ہے. لیکن یہاں یالہ باری جب ہوتی ہے نا وہ ایک پرابلم ہے. اس بار نہیں ہوئی ہے, فروٹ زیادہ ہے, خوبانی ہوتی ہے اور اس کے علاوہ آڑو ہوتا ہے. تو باقی اخروٹ بہت ہوتا ہے یہاں جو ڈرائی فروٹ میں استعمال ہوتا ہے. اخروٹ گھروں کے حوالے سے بھی یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی زمینیں کافی ہوتی ہیں تو تھوڑا فاصلے سے گھر ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ لوگوں ایک اور چیز بڑی بہترین یہ ہے کہ ہر بندہ, ہر گھر والا دوسرے گھر والے کی خبر اس سینس میں رکھتا ہے کہ کیا اس پہ کوئی خدا نخواستہ کوئی مشکلات ہے یا آنا جانا لگا رہتا ہے ان کے حال احوال جاننے کے لیے. اور اگر میرے کیمرہ مین دوسری سائڈ دکھائیں آپ کو تو یہ سامنے ایک روڈ بن رہی ہے کچی. کل کا ہمارا ارادہ ہے کیونکہ ابھی شام ہو چکی ہے اور تھکاوٹ بڑی شدید ہے, یہاں پہ جانے کے لیے پیدل چلنا پڑتا ہے, پیدل بھی ہے اور یہ نیچے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں گھر ہیں. یہاں پہ عموماً کلچر ایسا ہی ہے کہ گھر جو ہیں وہ دور دور ہیں. اور جو سامنے دھند والا ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے اس کے پیچھے پیر پنجال کا ایریا ہے اور یہ ایل او سی ایریا ہے. یہاں سے آگے یا یہاں تک اگر کہیں تو یہاں تک ہم نہیں جا سکتے. جیسے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے بھی جیکٹ پہنی ہوئی ہے اور جولائی کا مہینہ ہے جو انتہا کا ٹمپریچر اس میں اگر آپ اسلام آباد والی سائڈ ہوں تو وہاں پہ ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ آ کے جیکٹ میں نے پہنی ہوئی ہے اور اس جیکٹ کے باوجود مجھے سردی لگ رہی ہے. اور یہ میری بیک سائڈ پہ کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دھند ابھی آ رہی ہے. تو یہاں پہ ٹورسٹ جو بھی آتے ہیں چاہے وہ گھومنے کے لیے آئیں یا ویسے ہی آپ کا چکر اگر کشمیر کے کسی بھی علاقے میں لگے تو اپنے ساتھ گرم کپڑے خصوصاً جیکٹ اور شال وغیرہ ساتھ رکھیں تاکہ یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے.